अस्सलाम वालेकुम। बनु उमैया कुरैश की सबसे पावरफुल और मालदार फैमिली थी और आगे जाकर इस फैमिली ने ऑलमोस्ट 100 साल मुसलमानों पर हुकूमत भी की और आज तक मुसलमानों की सेंट्रलाइज सबसे बड़ी अंपायर जो थी वो भी यही उमैया अंपायर थी। और आज तक मुसलमानों का सबसे ताकतवर बादशाह जो था, वो बादशाह जिसने सबसे ज्यादा लैंड पर हुकूमत की, वो भी इसी फैमिली से तल्लक रखता था, जिसका नाम था वलीद बिन अब्दुल मलक। वलीद बिन अब्दुल मलक के दौरे खिलाफत में मूसा बिन नसीर शुमाली अफ्रीका के गवर्नर नामजद किए गए। मूसा बिन नसीर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में ईरान और शाम के बॉर्डर पर मौजूद एक शहर ऐन उल तमर में क्रिश्चियन फैमिली में पैदा हुए, जिसे हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फतह किया और आपके वालिद को गिरफ्तार करके मदीना शरीफ भेज दिया। मदीना शरीफ कुछ अरसा जिंदगी गुजारने के बाद मूसा बिन नसीर के वालिद ने इस्लाम को कबूल कर लिया। मूसा बिन नसीर ने उसी माहौल में इल्म तरबियत हासिल की जिस माहौल में हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज परवान चढ़ रहे थे। शुरू में मूसा बिन नसीर को चंद आम ओहदों पर फाइज किया गया और बहुत जल्द मूसा बिन नसीर की जानत और काबिलियत से तमाम मुसलमान वाकफ हो चुके थे, इसलिए आपको शुमाली अफ्रीका का गवर्नर लगा दिया गया। उस वक्त तक मुसलमान मिस्र को फतह कर चुके थे और शुमाल अफ्रीकी इलाकों पर भी मुसलमान काबज हो चुके थे। लेकिन शुमाली अफ्रीका की बर्बर फैमिली हमेशा बगावतें करती रहती थी, क्योंकि मुसलमान गवर्नरों के जुल्म सितम की वजह से बर्बर फैमिली मुसलमानों से मुतनफर हो चुकी थी। लेकिन मूसा बिन नसीर एक सिपहसालार होने के अलावा बेहतरीन मुबल्लग और सुलहजू इंसान थे। आपकी वजह से शुमाली अफ्रीका में इस्लाम बहुत तेजी से फैला और वहां के रहने वाले लोगों ने आपके हाथ पे इस्लाम कबूल किया, जिसमें बर्बर फैमिली भी पेश थी। अब वही बर्बर फैमिली जो मुसलमान फौज के खिलाफ हर वक्त बगावतें करती रहती थी और जानी माली नुकसानात पहुंचाती थी, अब वो मुसलमानों की दस्ते बाजू बन गई। इसके बाद मूसा बिन नसीर थोड़ा सा रिलैक्स हुए हैं, लेकिन किस्मत मूसा बिन नसीर से एक बहुत बड़ा काम लेना चाहती थी जो रहती दुनिया तक याद रखा जाता। स्पेन का बादशाह रॉड्रिक बड़ा ही जालिम, जाबिर और जानी इंसान था। उसने अपने मजहबों के अलावा यहूदियों की जिंदगियों को भी इंतहाई मुश्किल कर रखा था और अपनी अवाम पर भारी टैक्सेस लागू कर रखे थे और अपने मुल्क में एक कानून बना रखा था कि तमाम आला ओहदेदार, वजीर, मशीर और आला खानदानों की जितनी भी लड़कियां हैं वो हुकूमत की सरपरस्ती में रहकर इल्म और तरबियत हासिल करेंगी। इसलिए रॉड्रिक ने अपने महल के साथ एक हॉस्टल बना रखा था। तालीमो तरबियत एक बहाना थी, असल में बादशाह जिनसी लज्जत हासिल करने के लिए उसने ये एक कोठा कायम करा रखा था और पूरे स्पेन को इस बात का पता था। लेकिन इन लड़कियों के लवाकिन में से कोई भी बादशाह पर उंगली नहीं उठा सकता था। एक रात उसका एक आम ओहदेदार काउंट जूलियन की बेटी फ्लोरेंडा को बादशाह ने अपने महल में बुलाकर बेआबरू कर दिया, लेकिन ये लड़की बाकी लड़कियों की तरह खामोश नहीं रही। सुबह इसने अपने वालिद को बताया कि इस तरह बादशाह ने मुझे रात को बेआबरू कर दिया। काउंट जूलियन बाकी लोगों की तरह ये भी खामोश नहीं रहा और ये सीधा स्पेन से शुमाली अफ्रीका मूसा बिन नसीर के पास पहुंचा और तमाम हालात से उसे आगाह किया। मूसा बिन नसीर ने जब काउंट जूलियन की बात सुनी तो उसने फिलफौर तारिक बिन जियाद को अपने पास बुलाकर 7,000 की फौज देकर उसे ऑर्डर दिया कि फिलफौर स्पेन पर हमला करो। इस तरह तारिक बिन जियाद ने 7,000 का लश्कर लिया, जिसमें उसने बिलखुसूस अपनी बर्बर फैमिली से ज्यादा नौजवानों को शामिल किया। तारिक बिन जियाद अपनी फौज को लेकर जब समंदर क्रॉस करके स्पेन में एक पहाड़ी पे पहुंचा है, जिसे आज भी जबराल्टर या जबल तारिक कहा जाता है, वहां तारिक बिन जियाद ने अपनी आर्मी को एक मुख्तसर स्पीच दी। तारिक बिन जियाद ने कहा कि तुम में से जिसने भी वापस जाना है, कश्तियां तैयार खड़ी हैं, आप लोग वापस जा सकते हैं, किसी को किसी किस्म की कोई सजा नहीं दी जाएगी। मैं हजूर पाक सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं, स्पेन को फतह करूंगा या यहीं शहीद हो जाऊंगा, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। तो तारिक बिन जियाद की आर्मी में से कोई एक बंदा भी वापस नहीं आया। फिर तारिक बिन जियाद ने वहीं पे कश्तियों को आग लगवा दी
ادھر راڈرک کو بھی جب خبر ملی کہ طارق بن زیاد اپنی فوج لے کر مجھ پہ حملہ کرنے کے لیے آ گیا ہے، تو راڈرک بھی 1,00,000 کی فوج لے کر جبل الطارق کے مقام پہ طارق بن زیاد سے مقابلہ کرنے کے لیے آیا، لیکن اسے شکست ہوئی اور اس لڑائی میں راڈرک وہاں سے بھاگ گیا۔ طارق بن زیاد نے بے شمار اسپین میں فتوحات حاصل کی، اور اس کے کچھ عرصہ کے بعد موسیٰ بن نصیر 18,000 کی آرمی لے کر اسپین میں پہنچ گیا۔ اب ان دونوں جرنیلوں نے فتوحات پہ فتوحات حاصل کی اور فرانس کا شمالی علاقہ بہت زیادہ فتح کر کے اسے اسپین میں شامل کر دیا۔ این اسی وقت جب فتوحات کا سلسلہ جاری تھا، این ممکن تھا کہ یورپ کا بہت زیادہ حصہ اس نئی اسلامی ریاست میں شامل ہو جائے، لیکن اسی وقت خلیفہ وقت ولید بن عبد الملک کا لیٹر آیا۔ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کو اپنے کیپٹل میں بادشاہ سلامت نے طلب کر لیا۔ موسیٰ بن نصیر نے بہت زیادہ مال غنیمت بے شمار غلاموں کے ساتھ طارق بن زیاد کے ساتھ وہاں سے دمشق کے لیے روانہ ہوئے ہیں، اور اسپین میں اپنے بیٹے عبداللہ کو اپنا نائب مقرر کر دیا۔ جو ہی رستے میں آئے ہیں تو ادھر دمشق میں ولید بن عبد الملک شدید بیمار ہو گئے، اور ولید بن عبد الملک کا چھوٹا بھائی سلمان بن ملک نے خفیہ طور پہ ایک لیٹر موسیٰ بن نصیر کو لکھا کہ اپنے قافلے کی رفتار انتہائی آہستہ کر لو، جب تک ولید بن عبد الملک فوت نہیں ہو جاتا تم نے دمشق نہیں پہنچنا، اس کے مرنے کے بعد تم آنا، اور جتنا بھی مال غنیمت ہے اسے میں وصول کروں گا۔ لیکن موسیٰ بن نصیر نے سلیمان بن عبد الملک کے لیٹر کو کوئی اہمیت نہ دی اور اپنا سفر جاری رکھا۔ موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد جب دمشق میں پہنچے ہیں تو ولید بن عبد الملک نے ان کا پرتپاک استقبال کیا اور انہیں بے شمار انعام و اکرام سے نوازا، لیکن بدقسمتی سے تھوڑے عرصے کے بعد ولید بن عبد الملک فوت ہو گیا، اور سلمان بن عبد الملک نیا مسلمانوں کا خلیفہ بنا، اور اس نے ذاتی انا کی وجہ سے موسیٰ بن نصیر کو اس کے عہدے سے معزول کر دیا اور اس پہ کرپشن کا الزام لگا کر جیل میں بند کر دیا۔ وہاں جیل میں موسیٰ بن نصیر پہ بہت زیادہ ظلم و ستم کیا جاتا تھا، اور بسا اوقات موسیٰ بن نصیر کو بیڑیوں میں جکڑ کر تپتی دھوپ میں کھڑا کر کے موسیٰ بن نصیر کے جسم کو جلایا جاتا تھا، اور پھر دوبارہ موسیٰ بن نصیر کو جیل میں بند کر کے اس پہ بے تحاشا تشدد کیا جاتا، جس سے موسیٰ بن نصیر پہ غشی طاری ہو جاتی۔ پھر ایک دن سلمان بن عبد الملک نے موسیٰ بن نصیر کو جیل سے اس شرط پہ رہا کر دیا، جو تم پہ تاوان کی رقم لاگو کی گئی ہے وہ تم دمشق کی گلیوں سے بھیک مانگ کے قومی خزانے میں جمع کراؤ گے۔ تو اس طرح فاتح اسپین موسیٰ بن نصیر دمشق کی گلیوں میں کاسا لیسی کیا کرتا تھا۔ ان تمام زیادتیوں کے باوجود سلمان بن عبد الملک کے انتقام کی آگ ٹھنڈی نہ ہوئی، تو اس نے موسیٰ بن نصیر کے بیٹے عبداللہ کا سر قلم کر کے موسیٰ بن نصیر کی گود میں ڈال دیا۔ تو موسیٰ بن نصیر نے جب اپنے جوان سال بیٹے کا سر اپنی گود میں دیکھا تو یہ صدمہ موسیٰ بن نصیر سے برداشت نہ ہو سکا، اور وہ موسیٰ بن نصیر جو فاتح افریقہ اور فاتح اسپین، جس نے ایک غیر مذہب کی ریکویسٹ پہ کہ بادشاہ نے میری بیٹی کی عزت لوٹ لی ہے، تو موسیٰ بن نصیر نے 7,000 کا لشکر طارق بن زیاد کو دے کر اسپین پر حملہ کروا دیا کہ کاؤنٹ جولین کی جو بیٹی فلورینڈا ہے اس کی اس طرح ناجائز کیوں عزت لوٹی گئی ہے۔ وہ موسیٰ بن نصیر اتنے ظلم و ستم سہنے کے بعد اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ اسی طرح محمد بن قاسم، جسے ایک مسلمان بچی نے سندھ سے لیٹر لکھا تھا، اور محمد بن قاسم نے سندھ پر حملہ کر کے اسے فتح کیا اور راجہ داہر کو عبرتناک شکست دی، لیکن انتہائی ظلم و ستم برداشت کرنے کے بعد محمد بن قاسم بھی اس دنیا سے رخصت ہوا۔ اسی طرح قتیبہ بن مسلم، جس نے وسطی ایشیا میں کامیابیوں کے جھنڈے گاڑ دیے اور اسلامی پرچم کو سربلند کیا، اسے بھی بے دردی سے شہید کر دیا۔ تاریخ گواہ ہے، آج دن تک مسلمانوں کا جتنا نقصان مسلمانوں نے کیا ہے، کسی غیر مذہب نے آج دن تک اتنا نہ کسی مسلمان کا نقصان کیا ہے، اور نہ ہی کوئی کر سکتا ہے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔